अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। इस वीडियो के फर्स्ट पार्ट में हमने ये बात की कि किसी चीज़ को हम जितना अच्छा स्टार्ट लेते हैं वो आगे भी उतनी ही अच्छी चलती है। तो इस नए साल को स्टार्ट करने का इससे अच्छा कोई तरीका नहीं है कि हम इसके शुरू में, इस न्यू ईयर के शुरू में कुछ ऐसी हैबिट्स अपने अंदर इंस्टॉल कर लें, कुछ ऐसी हैबिट्स को, आदतों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें जो हमें इस नए साल का एक ग्रेट स्टार्ट दें। और इस अच्छे स्टार्ट के साथ जब हम इस साल को स्टार्ट करेंगे तो फिर ये आगे भी अच्छा चलेगा और आपको इसमें वो चीज़ें हासिल करने में आपकी मदद देंगी, ये हैबिट्स जो आप हासिल करना चाहते हैं। तो आए इस वीडियो के पार्ट 2 में हम कुछ और हैबिट्स का जिक्र करते हैं जो अगर आप इस नए साल में अपने अंदर इंस्टॉल कर लें, इन आदतों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, तो आप इन आदतों से वो फ़ायदे हासिल कर सकते हैं जो आपको उस सक्सेस और उस नेक्स्ट लेवल पर ले जाने में आपकी मदद करेंगे जिस पर आप हमेशा जाना चाहते हैं। तो दोस्तों, एक और हैबिट जो अपने अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं वो ये है कि अपने हर 2 महीने 3 महीने बाद आप कुछ ऐसे काम ज़रूर करें जिनसे आपको डर लगता हो। अब ये डर लगने का मतलब ये नहीं है कि आपने किसी भूत बंगले में जाके रात गुजारनी है। मैं आपको ऐसे कोई एडवेंचर लेने को नहीं कह रहा हूँ, लेकिन आपने हर 2 या 3 महीने बाद कोई ऐसे काम करें जिनसे आपको डर लगता हो। वो कोई काम इस तरह के हो सकते हैं कि मसलन आप कोई पब्लिक स्पीकिंग, अगर आपको उससे डर लगता हो, अपने कॉन्वर्सेशन शुरू करने से अगर आपको डर लगता हो किसी स्ट्रेंजर से, तो आप वो करें। या किसी को अपना ओपिनियन देना किसी बात पे, अगर आपको ये लगता है कि यार मैं बोलूँगा तो पता नहीं कैसा बोलूँगा और लोग क्या सोचेंगे, या नो कहना अगर आपको डर लगता हो, अपनी बाउंड्री सेट करना, या इसी तरह सोलो ट्रैवलिंग पे कहीं जाना, या इसी तरह इसमें अकेले, अगर आपको रेस्टोरेंट कभी नहीं गए हैं, अकेले रेस्टोरेंट जाके खाना खाना, वो आप करें। इसी तरह कोई नया स्किल सीखना, आपको हमेशा कोई स्किल सीखना चाहते हैं लेकिन आपको डर लगता है, वो स्किल सीखना। या इसी तरह हम सब के साथ कुछ ना कुछ फोबियाज़ जुड़े हुए होते हैं, उन फोबियाज़ उनसे बाहर निकलने की कोशिश करना। तो दोस्तों, असल में हम ये जो काम होते हैं जिनसे हमें डर लगता है, असल में यही काम होते हैं जो अगर हम करें तो हमारी जो डेवलपमेंट है, हमारी जो ग्रोथ है, वो इन कामों ही में छुपी हुई होती है। और हम बहुत से ऐसे काम होते हैं जो हम करना चाहते हैं और हमें लगता है कि अगर हम ये काम कर लेंगे तो हमें सक्सेस मिल सकेगी, हम तरक्की कर सकेंगे, लेकिन अपने इस डर की वजह से हम वो काम नहीं कर पाते। तो इस तरह अगर आप अपने इस तरह वो काम करना जिनसे आपको डर लगता है, हर थोड़े थोड़े अरसे बाद आप ऐसा करेंगे तो असल में आप इससे अपने डर को चैलेंज करेंगे, अपने इस डर पर काबू पाने की कोशिश करेंगे। और जब अपने इस डर पर आप काबू पाने की कोशिश कर लेंगे और काबू पा लेंगे तो फिर आप सारे काम, वो सब काम कर सकेंगे जिनसे आपको डर लगता है। लेकिन यही काम असल में आपकी तरक्की का जीना होते हैं और तरक्की आपकी इन्हीं कामों में छुपी हुई होती है। इसी तरह दोस्तों, एक और हैबिट जो आपने इंस्टॉल करनी वो है दूसरों को माफ़ करने की आदत। दूसरों को माफ़ करने की आदत डालें। वो लोग जिन्होंने आपको कोई तकलीफ़ पहुंचाई है उनको माफ़ करने की आदत डालें। ये रोज़मर्रा की छोटी मोटी बातों को दिल में रखना, इसका ग्रज अपने अंदर रखना और माफ़ ना करना, ये असल में दोस्तों हमें होल्ड कर लेता है। हम जब जहाज़ में ट्रैवल पर जाते हैं, क्योंकि जहाज़ हज़ारों फीट ऊपर चल रहा होता है, तो एक वक्त आता है हमें अपना सारा सामान जो है वो चेक इन कर देना पड़ता है और हमारे पास बस छोटा सा एक बैग रह जाता है। तो बहुत छोटा सा, जब हम इतना ऊंचा सफ़र पर जा रहे हैं तो बहुत कम सामान लेके हमें जाना होता है, तभी हम इतनी ऊपर सफ़र करने जा सकते हैं। तो ये जो इस तरह के ग्रजेस होते हैं दूसरों को माफ़ ना करने की वजह से, ये हमें होल्ड करके रखते हैं, ये हमें इतना ऊपर नहीं जाने देते। तो अगर हमें ऊपर जाना है, हमें बड़े सफ़र करने हैं, तो हमें इस तरह की जो चीज़ें हैं उनको छोड़ना पड़ेगा। और वो जब भी होगा जब हम दूसरों को माफ़ करने की आदत डालें, छोटी मोटी चीज़ों में इग्नोर करें और इस तरह की बातों को हमेशा अपने दिल में रखना और 5 साल तक उन बातों को याद रखना, इससे बचें। तो माफ़ करने की दूसरों को आदत डालें। इसी तरह दोस्तों, एक और आदत जो आपको अपने अंदर डालनी चाहिए वो ये है कि आप सुबह के 4-5 घंटे बग़ैर फ़ोन के आपके गुजरें। आप शुरू के 4-5 घंटों में फ़ोन अपना ना इस्तेमाल करें ताकि आपका टोटल फोकस आपके काम पर हो। इसी तरह इसके साथ साथ डिजिटल फास्टिंग की अपनी आदत डालें। उसमें ये होगा कि आप कोई एक दिन, मसलन सैटरडे या संडे का दिन, आप बिल्कुल फ़ोन को इस्तेमाल ना करें और आपका टोटल फोकस, अगर आप संडे के दिन डिजिटल फास्टिंग करते हैं तो आप टोटल अपना टाइम अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ गुजारें और डिजिटल दुनिया से बाहर रहकर गुजारें। तो ये आदत आपको ये जो सोशल मीडिया और उसमें बहुत सारी चीज़ों में आप जो है, बाज़ औक़ात हम मोबाइल उठाते हैं किसी काम के लिए और उसके बाद किसी दूसरी चीज़ों में लग जाते हैं और आपका टाइम वेस्ट होता है, तो उससे आपको बचाएगा। इसी तरह दोस्तों, आदत डालें, सुबह जब उठें तो सुबह उठ के शुक्रगुज़ारी की प्रैक्टिस करें। ये सोचें कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिन पर आप बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हैं, वो कौन सी 5 चीज़ें हैं आपकी ज़िंदगी में जिस पर आपको शुक्रिया अदा करना है। आपकी सेहत है, आप अगर एक घर में रह रहे हैं और आप खाना खा रहे हैं
اور آپ کے پاس ملازمت ہے اور آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں آپ کے اکاؤنٹ میں جو آپ کے 1 مہینے تک آپ کو سسٹین کر سکتے ہیں، اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان کے اوپر شکر گزاری کی عادت ڈالیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے شکر ادا کریں ان سب چیزوں کا جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہیں۔ ہماری جو اوقات ہے اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے رکھی ہیں، اور ہمیں ان سب چیزوں کا ہم قابل نہیں ہیں کہ ہم ان سب چیزوں کے مستحق نہیں ہیں، لیکن وہ ہمارے پاس ہیں اور بہت سے دوسرے لوگوں کے پاس نہیں ہیں۔ تو دوستوں، اگر ہم شکر گزاری کی عادت ڈالیں گے اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا فوکس ان چیزوں پر ہوگا جو آپ کی زندگی میں ہیں، بجائے اس کے مسئلہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہمارا فوکس ان چیزوں پر ہوتا ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے۔ تو شکر گزاری کی عادت ڈالیں تاکہ آپ کو پتہ چلے، ہم بعض اوقات چیزوں کو فار گرانٹیڈ لے رہے ہوتے ہیں، جب شکر گزاری کی عادت ڈالیں گے تو پتہ چلے گا کہ ہمارے پاس کیا کچھ ہے اور جس پر ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، اور وہ سب چیزیں دوسروں کے پاس نہیں ہیں۔ اس کے بعد دوستوں، جو آپ نے ہیبٹ انسٹال کرنی اس سال میں وہ یہ ہے کہ بہت اچھے مینرز ڈیولپ کریں اپنے اندر۔ بات چیت کرنے میں دوسروں سے بات چیت کیسے کرنی ہے، ہاتھ کیسے ملانا ہے، کسی کو گریٹ کیسے کرنا ہے، آفس میں جب بیٹھے ہوئے ہیں پروفیشنل ماحول میں بات کر رہے ہیں تو اس کے کیا مینرز ہوتے ہیں، جب ہم کھانا کھا رہے ہوتے ہیں 4-5 لوگوں کے ساتھ اس کے کیا مینرز ہوتے ہیں۔ تو بہت اچھے مینرز چلنے پھرنے کے، بول چال کے، بیٹھنے کے، کھانا کھانے کے سیکھیں۔ آج کل ہر چیز ہمارے پاس ہے، ہم سوشل میڈیا پر گھنٹوں ویڈیوز اور ریلز دیکھتے رہتے ہیں، تو اس کے بجائے ہم انہی ریلز میں وہ دیکھیں کہ اس میں یہ دیکھیں کہ بیٹھنے کے کیا مینرز ہیں۔ کسی سے جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی اور کو ٹوک تو نہیں رہے ہوتے، پوری بات سن رہے ہوتے ہیں، نہیں سن رہے ہوتے، اس کے کیا مینرز ہیں۔ گفتگو اگر کبھی بعض اوقات ہمارا کچھ بحث ہو جاتی ہے، کانفلکٹ ہو جاتا ہے کسی سے، ہم کہہ رہے ہوتے ہیں یہ صحیح ہے، دوسرا کہہ رہا ہوتا ہے یہ غلط ہے، تو اس میں ہمیں کیسے بات کرنی ہے۔ تو اچھے مینرز ڈیولپ کریں اس سال کے شروع میں، اچھے مینرز کی ہیبٹس اپنے اندر اختیار کریں، پھر دیکھیں آپ کتنی آپ کی لائف میں کتنی چمک آتی ہے۔ اس کے بعد دوستوں، جو آپ نے ہیبٹ اڈاپٹ کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو برا بھلا کہنا چھوڑ دیں، اپنے ساتھ برے نہ بنیں، آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ اسپیشل سمجھیں، اور یہ جو ہم اپنے ساتھ کہتے ہیں کہ آئی ایم بیڈ، میں برا ہوں اور میں ایسا نہیں کر سکتا، یہ کہنے کے بجائے یہ کہیں کہ آئی ایم ٹرائنگ، آئی ایم ورکنگ، میں کام کر رہا ہوں، اپنے اوپر کام کر رہا ہوں، اور اپنا خیال رکھیں۔ اپنا خیال رکھنا سب سے امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آپ ہیں تو ہی آپ کا خاندان ہے، آپ کی جاب ہے، آپ کا بزنس ہے۔ اگر ہم اپنے آپ کو چھوڑ کر اپنی پرواہ کیے بغیر اپنے دوسروں کی پرواہ کرتے ہیں تو اصل میں ہم اپنا بھی نقصان کرتے ہیں اور دوسروں کا بھی۔ تو سیلف کیئر کو سب سے بڑی پرائرٹی لیں۔ اس کے بعد دوستوں، جو ہیبٹ آپ نے اڈاپٹ کرنی ہے وہ یہ ہے کہ بھائی پلیز اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر کرنا چھوڑ دیں۔ یہ کمپیریزن جو ہے اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ ہر انسان کی جرنی الگ ہے، آپ کی جرنی الگ ہے، اور آپ اس وقت جس جگہ پر ہیں یہ وہ پرفیکٹ مقام ہے جہاں پر آپ کو ہونا چاہیے۔ اس لیے کسی اور کے ساتھ اپنا کمپیریزن مت کریں، آپ کا کمپیریزن صرف آپ کے ساتھ ہے۔ آپ دیکھیں کہ آپ ابھی کہاں ہیں، آپ آج سے 15 سال پہلے، 10 سال پہلے، 5 سال پہلے، 3 سال پہلے کہاں تھے، تو آپ حیران ہی رہ جائیں گے کہ آپ اس وقت سے اب تک بہت آگے جا چکے ہیں۔ تو آپ کا کمپیریزن آپ کے ساتھ، اس ہیبٹ کو ضرور اڈاپٹ کریں، کسی کے ساتھ اپنا کمپیریزن نہ کریں۔ اور دوستو، آخری بات، آپ زندگی میں جتنے بھی کامیاب ہو گئے ہیں، جس مقام پر بھی پہنچ گئے ہیں، ہمیشہ اپنے اندر ہیوملٹی رکھیں، ہمیشہ ہمبل رہیں اور عاجز رہیں۔ یہ نہ سوچیں کہ مجھے یہ سب مل گیا ہے اور اب مجھے کسی اور چیز کی اور کچھ اور سیکھنے کی اور کسی اور کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیشہ یہ جو سکسیس ہوتی ہے، یہ کامیابی ہوتی ہے، بعض اوقات یہی انسان کو بہت زیادہ تباہ کر دیتی ہے، کیونکہ انسان اپنے آپ کو بہت زیادہ تکبر میں بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے۔ تو ہمیشہ عاجز رہیے، جتنا زیادہ آپ سکسیزفل ہیں اتنی زیادہ عاجزی اختیار کریں، تاکہ آپ جیسے اب یہاں پر پہنچے ہیں کچھ نہ کچھ سیکھتے سکھاتے، تو آگے اگر آپ یہاں پر کہیں گے کہ اب مجھے کچھ نہیں سیکھنا تو پھر وہاں پر آپ کا لگ جائے گا اسٹاپ۔ تو آپ ہمیشہ عاجز رہیں تاکہ آپ اس سے آگے بھی بڑھتے رہیں اور اپنی سکسیس کو سسٹین بھی کر سکیں۔ ہم وہی ہوتے ہیں جو ہماری عادتیں ہوتی ہیں، ہماری عادتیں اچھی ہوں گی تو وہ ہمیں آگے لے کے جائیں گی، اور اگر ہماری عادتیں بری ہوں گی تو وہ ہمیں آگے لے جانے سے روکیں گی۔ تو ان عادتوں میں سے جو عادتیں آپ کو اچھی لگیں آپ ان کو اڈاپٹ کریں، اور اس سال کو شروع کرنے کا میں کہتا ہوں اس سے اچھا اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔